नाज़रीन 4TV कश्मीर में ब्रेक के बाद आप सभी का दोबारा खैर मकदम है। इस वक्त हमारे नुमाइंदे शबनम फैयाज हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मौसम की जो सूरत हाल है, बिलखुसूस अगर हम पूंछ की बात करें, राजौरी की बात करें और पूंछ में बिलखुसूस सरनकोट की बात करें, तो यहाँ पर जिस तरह से सैलाबी सूरत हाल यानी देखी जा रही है और बड़े बड़े नुकसानात हुए हैं, इस हवाले से मज़ीद ताज़ा अपडेट्स क्या हैं, इस हवाले से हम जानते हैं। जी शबनम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी शबनम, मैं जानना चाहूँगा कि जिस तरह से अगर महकमे मौसमियात की अगर हम बात करें तो मुसलसल रोज़ाना ये पेशकशी सामने आ रही है कि बारिशें हो सकती हैं हल्की या फिर यानी दरमियानी दर्जे की। तो बहरहाल ओवरऑल जो मौसम है वो थोड़ा सा मुतगय्यर यानी एक तब्दील नज़र आ रहा है। बहरहाल राजौरी की बात करें, पूंछ की बात करें और बिलखुसूस सुरनकोट की बात करें तो किस तरह की सूरत हाल है और सरकार की जानिब से, इंतज़ामिया की जानिब से क्या राहत और बचाव के काम किए जा रहे हैं शबनम? देखिए, जिस तरह से जो जुलाई का महीना होता है, हर एक को ये मालूम है कि जुलाई का महीना जो है, इस महीने में सैलाब आने का बेहद जो है वो चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इसको देखते हुए हर एक सरकार का ये सोचना होता है, वो इक़दाम उठाते थे कि जुलाई के महीने में हम पहले दरियाओं पे जो है देखें कि वहाँ पे अगर ज्यादा पानी आता है क्या ये पानी हम डाइवर्ट कर सकते हैं, किस तरह क्या हो सकता है, इस तरह के इक़दाम उठाए जाते थे। तो लेकिन हालिया बरसों में हमने देखा कि जो बादल फटने के जो वाकयात है इनमें इजाफा हुआ है। हाल ही में आपने देखा होगा कि श्री अमरनाथ जी जो यात्रा वहाँ पे होती है, वो श्राइन जो है वहाँ पे इस तरह का बादल फटा और बादल फटने की वजह से वहाँ जानी नुकसान भी हुआ और उसके बाद उस इलाके में कई बार हुआ। और साथ साथ जो पुंछ की जो आज आप बात कर रहे हैं, कई दिनों से हम देख रहे हैं पुंछ हो, राजौरी हो, तो वहाँ के हालात शदीद बारिशों की वजह से काफी अबतर हुए हैं। और जब बादल भी फटे तो उसकी वजह से जो नदी नाले हैं उनमें तूफान आई, सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई। और गुज़िश्ता रात जिस तरह सुरनकोट में जो हालात पैदा हुए उसकी वजह से आपने तबाही जो देखी होगी कि गाड़ियां जो है वो गली कोचों में पानी अपने साथ बहा के ले गई। और ये पानी जो है वहाँ म्युनिसिपैलिटी के खिलाफ एहतजाज भी हुआ, क्योंकि उनका मानना है, उनका कहना है कि अगर गैर कानूनी तौर जो ड्रेनेज जो है उसको बंद नहीं किया गया था, जो ड्रेनेज सिस्टम है उसको नाकिस तरीके से रखा नहीं गया होता, तो शायद पानी का बहाव इस तरह नहीं होता, जिसकी वजह से जो हालात हैं वो अबतर हुए। और जो ये पानी है ये अंदर मोहल्लों में गली कोचों में गया तो लाखों करोड़ों का नुकसान हुआ। जो खाने पीने की अशिया है या जो सामान है घरों में वो निकाल नहीं पाए, और निकाल भी कैसे सकते। अचानक इस तरह इस कदर सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई, तेज रफ्तारी से पानी अंदर आया, उसने जो भी चीज उसको सामने मिली उन्होंने उस सैलाब के पानी ने अपने साथ उसको बहा लिया। और आप देखिए कि जो गाड़ियां हैं कई गेट के ऊपर से, दीवार के ऊपर से लटकी हुई है, जैसे कागज के टुकड़े हैं। आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं कि पानी का बहाव कितना तेज और शदीद था और उसकी वजह से तबाही देखने को मिली। हालांकि लोगों का एहतजाज है, लोग नाराज भी हैं इंतजामिया से भी, वहाँ की म्युनिसिपल कमेटी से भी, और लोग जो है वो राहत के भी इस वक्त हकदार है। इंतजामिया को चाहिए भी कि वो जल्द उनको राहत पहुंचाए और इस तखमीना लगाए इस नुकसान का। लेकिन तखमीना लगाना और यह हालात का जायजा लेना ही काफी नहीं है। देखना यह है कि आखिर ये सूरत पैदा कैसे हुई। क्या हम तब नहीं देखते हैं कि अगर खुदा हमें क्या होता है कि अगर एक साल बारिश नहीं हुई, ऐसा कुछ कहत साली पड़ी, तो हम क्या करते हैं, फिर हम कोशिश करते हैं कि जो मकान होते हैं, रिहायशी मकान होते हैं या दुकानें होती है, उनमें गैर यानी कि नाजायज तौर तरीकों से जो उसमें कब्जे हो जाते हैं, तामीर की जाती है, तब देखने वाला शायद कोई नहीं होता है। आज आपने देखा होगा कि जो जेसीबी आए, जो बिल्डोजर आए, उन्होंने वो हटाई, वो ड्रेन में जो भी किसी ने वहाँ पे मार्बल बिछाया था, कुछ ये ऊपर से रोडी बिछाई थी, उनको खत्म किया, हटाया। तब क्यों नहीं हटाया जब वो मना रहे थे। ये एक ऐसा सिस्टम है जो नाकिस है, और इस नाकिस सिस्टम की वजह से आपने देखा होगा श्रीनगर का जो लाल चौक है वो कभी झील बन जाता है। जम्मू की सूरत हाल है, वहाँ की जो शहर जम्मू के अंदर जो नदी नाले हैं वो भी दरिया बन जाते हैं। ये नाकिस सूरत हाल है यहाँ की सरकार की, यहाँ की इंतजामिया की, जो देखते तब है जब तबाही होती है। तबाही से पहले इस तरह के इकदाम नहीं उठाए जाते हैं कि हालात को बेहतर किया जाए। जी शबनम, बिल्कुल। मैं यहाँ पर ये भी जानना चाहूँगा कि नुकसानात जो है अभी इसका तखमीना लगाया जाएगा,
لیکن بہرحال جو اطلاعات مل رہی ہے کہ کئی مکانات منہدم ہوئے ہیں اور کئی گاڑیاں، درجنوں گاڑیاں جو ہے اس سے نقصان ہوا ہے گاڑیوں کو، اور پھر جو پیداوار ہے اس کو بھی ضرور کہیں نہ کہیں اس حوالے سے جو ہے نقصان ہوا ہے۔ تو اس حوالے سے اگر ہم دیکھیں ماضی کی، اگر ہم صورتحال کا جائزہ لیں تو کیا امید کی جا سکتی ہے؟ مطلب ہر مرتبہ اس طرح جو سیلاب وغیرہ آنے کے بعد نقصانات ہوتے ہیں اس کے بعد تیقن تو دیا جاتا ہے، تخمینہ تو لگا لیا جاتا ہے، لیکن کیا اس کی پابجائی کی جاتی ہے؟ دیکھیے، جب بھی سیلاب جو کہتے ہیں نا، سیلاب تباہی ہوتی ہے جی، کوئی بھی چیز جو قہر بن کے آئے وہ تباہی ہوتی ہے، یقیناً وہ تباہی کا معاوضہ تخمینہ لگا کے آپ اس قدر نہیں دے سکتے جس قدر ان کا نقصان ہوا ہوتا ہے، یقیناً، کیونکہ آپ ایک اندازہ پھر لگا لیتے ہیں جی کہ اس گھر کو 10,000 دیں گے، بھائی وہاں 2 لاکھ کا 10 لاکھ کا نقصان ہو چکا ہے، تو 10,000 یا 20,000 یا 2,000 4,000 سے اس کا کیا ہوگا؟ جو فصلیں ہیں یہاں کی فصلوں کو ہمیشہ نقصان پہنچا ہے، قیمیں جاتی ہے، پھر سرکار وہ ہے جو پھر تخمینہ لگا کے ان کسانوں کو وہ چیز فراہم کرے جو نقصان اس کی بھرپائی کرے، تاکہ انہیں لگے کہ اگر فصل تباہ ہو گئی ہے لیکن فصل کے باوجود سرکار نے ان کی ہمت بڑھا دی، ان کو اتنا معاوضہ دیا۔ اگر 10 لاکھ کا نقصان ہو کے 4,000 آپ دیں گے، آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کس کا کیا ہے۔ تو اب لوگ بھی پہلے جب اس طرح ٹیمیں آتی ہے تو لوگ جھک جاتے ہیں، اپنا درج کراتے ہیں، اپنا نقصان درج کراتے ہیں، پٹواری صاحب وہاں ہوتے ہیں، ریونیو ڈپارٹمنٹ وہاں ہوتا ہے، اگر فصلوں کو نقصان تو پھر ہارٹیکلچر، ایگریکلچر وہ لوگ ان کے افسران ہوتے ہیں، تخمینہ لگایا جاتا ہے، لیکن اصل میں جو صورتحال آپ تصویروں میں دیکھ سکتے ہیں، اس وقت جو تصویریں ہماری ٹی وی اسکرین پہ ہیں اس سے تباہی کا اندازہ ہو سکتا ہے، رہائشی مکانات تباہ ہوئے ہیں، دکانیں تباہ ہوئی ہیں، گاڑیاں تباہ ہوئی ہیں، اور ساتھ ساتھ فصلیں تباہ ہوئی ہیں۔ جب اتنا نقصان ہوا ہو، ایک تو کمزوری ہے سرکار کی، دوسرا پھر کمزوری اور بن جاتی ہے اور کمر تب ٹوٹتی ہے لوگوں کی جب ان کا نقصان ہو کے معاوضہ نہیں ملتا ہے۔ یقیناً شبنم، آخری سوال کرتا ہوں، وہ یہ ہے، وہ مطلب سیاسی اعتبار سے، پولیٹیکلی اگر ہم دیکھیں تو بہرحال انتخابات کے حوالے سے جو کچھ کہا جا رہا ہے، انتخابات بہت جلد ہوں گے، بہرحال کس طرح کی تیاریاں ہم کہیں، کس طرح کے حالات سے لوگ اس وقت جو ہے دوچار ہیں، اور پھر جس طرح سے کہا جا رہا تھا کہ حالات سازگار ہو جائیں، بہتر ہو جائیں تو پھر ضرور جو ہے انتخابات ہوں گے۔ اب جبکہ اسٹیٹ ہوڈ کی بات ہے، پھر اس سے ہٹ کے دیگر بھی معاملات ہے، ڈی لیمیٹیشن کا بھی معاملہ سامنے آیا، لیکن کیا اب ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ تمام تر جتنی بھی پارٹیاں ہیں انہوں نے تیاری شروع کر دی ہے انتخابات میں حصہ لینے کے لیے؟ شبنم دیکھیے، جہاں تک میں ایک رپورٹر ہونے کے ناطے، جرنلسٹ ہونے کے ناطے دیکھ رہا ہوں، اور جہاں تک لوگوں کی سوچ ہے یا جو جرنلسٹ یہاں کے ہیں، رپورٹرس یہاں کے ہیں، سینئر لوگ ہیں، صحافی ہیں، تو جب بات ہوتی ہے، بات 2 طریقے سے ہوتی ہے۔ ایک طریقہ یہ کہ کیا عوام چاہتی ہے کہ عوامی سرکار ہو، کیونکہ انہیں رسائی ہوتی ہے وہاں تک، اپنے ایم ایل اے جو ہوتے ہیں نزدیکی ان سے ملتے ہیں، ان کے مسائل ہوتے ہیں وہ ٹھیک کرنے کے لیے ان کے پاس جاتے ہیں، اور ایک ایم ایل اے ہی منسٹر کے پاس جاتا ہے اور منسٹر چیف منسٹر کے پاس جاتا ہے۔ تو یہ سلسلہ جو ہے ابھی نہیں ہے، ظاہر سی بات ہے، اس کا مطلب ہے کہ لوگ چاہتے ہیں کہ عوامی سرکار ہو، ان کے مسئلے حل ہو۔ اب دوسرا یہ ہے کہ جب بھی پارلیمنٹ کا سیشن لگتا ہے اس سے پہلے ہی سرکار کی طرف سے ایک اچھی امید والا فیصلہ آتا ہے، کوئی نہ کوئی بیان آتا ہے، ایسے لگتا ہے جیسے سیشن ختم ہوتے ہی الیکشن ہوں گے۔ جمہور کشمیر سے متعلق اس قدر لوگوں کی امیدیں بڑھنا یا دوسرے جو سیاسی پارٹیاں ہیں ان کے سیاسی جلسے کارکنوں کے ساتھ ملنا، یہ اچھل کود ایک دم پھر ٹھنڈی پڑ جاتی ہے جب سیشن ختم ہوتا ہے، یہ سارا ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ لیکن اس بار کیا ہوا کہ پارلیمنٹ میں ہوم منسٹر جو ہماری ہیں انہوں نے اس بات کو اعلان کیا کہ یہ چیز اب جو چیف الیکشن کمیشن آف انڈیا ہے اس کے ہاتھ میں، کہ انہوں نے ڈیلیمیٹیشن کرنی تھی، سرکار نے وہ کی، انہوں نے حالات کو بہتر کرنا تھا وہ کی۔ اب سرکار تو یہ بھی نہیں کہہ سکتی کہ ہم نے حالات ٹھیک نہیں کیے، کیونکہ 370 ہٹائے جانے کے بعد انہوں نے کہا کہ حالات بہتر ہوئے ہیں، اب اس سے وہ پیچھے نہیں ہٹ سکتے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ الیکشن ہوں گے، یہ بال تو انہوں نے ان کے کوٹ میں ڈال دی ہے، اب وہی اس کا یہاں پہ جو یہاں کا جب یہاں پہ آئیں گے اس کی طرف دیکھیں گے صورتحال کیا ہے، کیا الیکشن کرانے کے حوالے سے صورتحال زمینی سطح پہ بہتر ہے، وہ ڈیسیژن لے سکتے ہیں۔ لیکن جہاں تک ہمارا سوچنا ہے، لوگ سوچتے ہیں کہ الیکشن ہو، لیکن جہاں تک جو زیرس لوگ ہیں یہاں کے
जो या पॉलिटिशियन जो भी बड़े बड़े हैं, उनको जब उनसे हम इंटरव्यू करते हैं, उनसे मिलते हैं, उनसे बात करते हैं, उनको भी अंदर से उम्मीदें नहीं है। अब क्योंकि हालात ऐसे बन जाते हैं जैसे अगर हो गए तो फिर क्या करेंगे, उनको अपनी एक्टिविटीज भी बढ़ानी पड़ती है। लेकिन दिल से हम जब उनकी दिल से बात निकालते हैं तो उन्हें यकीन है कि शायद नहीं होंगे अभी। लेकिन सूरत हाल ऐसी है कि यहाँ इतना दबाव अब मरकजी सरकार पे बढ़ रहा है कि अगर आप इतने बड़े जमहूरी मुल्क में रह रहे हैं, लोगों को सरकार मरकज से वो खिदमत दे रहे हैं, तो जम्मू कश्मीर की क्या खता कि वहाँ आप ये नहीं कर पाते हैं। अगर आप नहीं कर पाते, इसका मतलब आपने जो 370 हटाए जाने के बाद कहा था कि सब कुछ बेहतर हुआ है, तो ये सारी सूरत हाल जो है आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही है नवंबर दिसंबर तक। अगर सूरत हाल मौसमी ठीक रही और जमीनी सूरत हाल भी ठीक रही, जो खासकर जो यहाँ पे जो हालात जो है वो भी बिगड़ ना जाए, वो ठीक है, तो फिर कोई इसमें नहीं कि ये करना पड़ेगा, इसका फैसला लेना पड़ेगा। अगर लेती है तो शायद इस सरकार की कामयाबी मानी जाएगी। लेकिन सरकार भी ये देखना चाहती है कि क्या वाकई हमारी पकड़ इतनी वहां पे है कि अगर इंतखाबात हुए तो हम जीतेंगे। तो ये दो सोच वाली जो सोच पैदा इनमें हो गई है, इस सोच से उनको भी डर है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शबनम, आपने अपडेट किया, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हम दीगर खबरों की तरफ बढ़ते हैं और बात करते हैं राजौरी के बोदल से गब्बर इलाके की तरफ जाने वाली सड़क इंतहाई मखदूश होकर रह गई है। सड़क कच्ची है, पुख्ता सड़क नहीं है और साथ ही यहाँ ड्रेन सिस्टम मुकम्मल तौर पर नाकारा बताया गया है, जिसके नतीजे में मुकामी अवाम को दोहरे मसायब का सामना है। मुकामी लोगों का कहना है कि आमद रफ्त के लिए इन्हें सख्त मुश्किलात का सामना है, बिलखुसूस तलबा, खवातीन और ज़ईफ़ अफराद को मुश्किलात का सामना है। मुकामी लोगों का कहना है कि हुकूमत की जानिब से PMGSY स्कीम के तहत कश्मीर में बेहतर सड़कें बनाने, तामीर करने के बुलंद बांग दावे किए जाते हैं, लेकिन ज़मीनी सूरत हाल ये है कि हम कई एक मुश्किलात से दो चार हैं। जा रहा था कि हमारी अपनी गाड़ी भी यहाँ से क्रॉस नहीं कर सकी। यहाँ मैंने जो देखा है, इस रोड की इतनी खस्ता हालत है जो यहाँ बुद्दल से गब्बर की तरफ जा रही है। और सबसे बड़ा नुकसान यहाँ पे ये है कि यहाँ की जो नाली है, ड्रेनेज सिस्टम पूरा ही तबाह बर्बाद है। क्योंकि जैसे मैंने अभी देखा, अगर आप कैमरा घुमाएंगे तो यहाँ से ड्रेनेज का जो नाली का इन्होंने रोड तबाह बर्बाद है। हाल रोड है वो पूरी बर्बाद हो चुकी है। हाल ही में डिप्टी कमिश्नर राजौरी साहब यहाँ आए थे और उन्होंने इसी रोड के मामलात में सबसे बड़ा एक्शन लिया था। लोगों के कहने पर यहाँ लोगों का एहतजाज था कि हमारी रोड की बहुत बुरी खस्ता हालत है और PMGSY के अंडर आती है। और अगर हम PMGSY के काम देखें तो बिल्कुल ज़ीरो हैं, और अगर इनके नाम देखें तो हर जगह में ऐसे रोडें बिछाने का कोई फ़ायदा मुझे नज़र नहीं आ रहा है। पब्लिक परेशान है, गाड़ियाँ रुकी हुई हैं, हर जगह में रोड की खस्ता हालत है। पुलवामा के मुज़ाफ़ाती इलाके कोलुलु बंडपोरा में मुकामी अवाम की शिकायत है कि वो पिछले 20 बरसों से पीने के साफ पानी की बेहतर फराहमी से महरूम हैं। पुलवामा के मुज़ाफ़ाती इलाके कोलुलु बंडपोरा के रहने वाले बाशिंदों ने एहतजाज करते हुए हुक्काम से अपील की है कि वो इन्हें पीने के पानी की सप्लाई का बेहतर इंतजाम करें। बसूरत दीगर वो अपने एहतजाज में शिद्दत लाएंगे। इस ज़िमन में PHE डिवीज़न पुलवामा के अहदेदार फरीद हुसैन रेशी ने यकीन दिलाया है कि मसले का बहुत जल्द हल किया जाएगा। आब प्रॉब्लम वरियों पे आब ना टोटल कहें, बिल्कुल ना यह डिपार्टमेंटस सैनिस पता ये कुलिस पत्मो कह वरियों पे कश्मीर आबच दिक्कत है। गो यूज दपो मसल ग हल, त्रो पाइप लाइन नेसब सड़क त्रोक नेसब पे बिल्कुल गई तती बंद कम। तरह फिक्र अ डिपार्टमेंटस क्या गो यह तूता मतलब वनकस अकाउंट अत पोस कहें, अम मूजूब गसान कहें ना तेल कत खनिक तुम वो सड़क मतलब हालात वनकस सान सड़क हालात सान सड़क हालात कस पोजिशन ये गामस मज थोक ना गाड़ बनान योर वालन वो थोक बेकार थक सारी लुक कर तुम वो पोजिशन तुम वो पान मतलब ये क्या गुमुत सानिस रोडस रोड पे पे पाइप लाइन तरह फिक्र पुरजोर गुजारिश करान डिपार्टमेंटस गवर्नमेंटस जी सोन मसल कर तो मेहरबानी कर गाँव के खुद पाइप कि दी तो सड़क
کمپلیٹ کر دی تتھے کن یل سون گام گورنمنٹس ضرورت یہ میں بڑ گزارش کہ اچھا بیمار بنان کڑن کان پیوان کڑن آب گڑ تر بنائی تو موڑ کر پکن بیوان کی بنان اس مشکل تیز مے وچمت ونیک تین تیز آب سختی یہ پیان آب گڑ کار کر رٹو آب پھٹ چمہ کیا انو کت تریش سہ کت انو یہ ٹوٹلی آب کہین ٹوٹل نہ بیس یہ آب گڑ وات مز صاف مز مکر پیوان تی مکور آب چون. یہ لوگوں کا کہنا بالکل درست ہے. جب لوگوں کا کہنا درست ہے تو ڈپارٹمنٹ میں بھی پہلے ہی یہ پرابلم ایڈریس کی ہوئی ہے انڈر JJM. ہم نے اس کا پروجیکٹ اپروو کیا ہے, اس کا الاٹمنٹ ہو گئی ہے. اس الاٹمنٹ کے اگینسٹ اس سکیم میں تقریباً 80% کام ہو چکا ہے فصل میں. یہ پارٹ آف دیٹ ہے. اب لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ جیسے لوگ خود ہی بول رہے ہیں کہ آپ بھی دکھا رہے ہیں اس میں کہ وہاں پہ ڈپارٹمنٹ نے ارتھ ورک کی ہوئی ہے, نالی بنی ہے, اس میں پائپ نہیں ڈالی ہے. تو وہ تو ایک پروف ہے کہ ان کا ہم نے ٹیک اپ کیا ہوا ہے اس میں. اب لوگوں کی اپریہنشن یہ ہے کہ وہ ڈایا میٹر آف دا پائپ ول ناٹ سفائس, ان کو وہ سفائس نہیں کرے گا. ان کا اپریہنشن وہ غلط ہے, مگر ہم اس کو کنسیڈر کر رہے ہیں کیونکہ لوگ یہ جو JJM کا جو ہمارا پروجیکٹ ہے اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس میں لوگوں کی انوالومنٹ بھی ہمارا مطلب جو گائیڈ لائن میں ہے وہ ہے. تو اس لیے اگر وہ کہتے ہیں تو کیونکہ جس وقت یہ پروجیکٹ بنا ہے یہ 2019 میں بنا تھا, اس وقت کچھ گھر ابھی نہیں بنے تھے, وہ اس دوران میں وہاں پہ آئے ہیں. تو ہم نے AWE صاحبہ سے ڈیسائیڈ کر کے اس میں ہم کچھ پائپیں اور بھی اسی ڈایا کی لگائیں گے جو وہ بولتے ہیں. وہ ریکوائرمنٹ بھی ہے, وہ انشاءاللہ ہو جائے گا 10-15 دن تک. سونمرگ میں کیبل کار اسکائی لفٹ کے لیے پیش رفت شروع ہو چکی ہے. بتایا جا رہا ہے کہ کیبل کار اسکائی لفٹ کے آغاز کے ساتھ ہی اس خوبصورت سیاحتی مقام پر سیاحت کو مزید فروغ ملے گا اور سیاح بڑی تعداد میں سونمرگ کا رخ کریں گے. 2,79,00,000 روپے کی لاگت سے اسکائی لفٹ کی تعمیر عمل میں لائی جائے گی. 27 جولائی کو یہاں سنگ بنیاد رکھا گیا تھا. اس موقع پر مینیجنگ ڈائریکٹر کیبل کار کارپوریشن کے بشمول دیگر متعلقہ محکمہ جات کے عہدیداروں نے مزید تفصیلات بتائیں. تو یہ اسکی لفٹ یہاں پہ ڈریگ لفٹ لگے گی تو آلموسٹ اس میں کیپیسٹی 250 سے 300 بندے ایک سکیئر نیچے سے اوپر جائیں گے. ایک ونٹر ٹورزم کا فرسٹ انیشیٹو اور بوسٹ کرنے کا بہت ہی اچھا طریقہ ہے. یہاں کے لوکلس ایون یہ ایک ریزورٹ نیکسٹ ریزورٹ بن جائے گا ادر دین پہلگام اینڈ پہلگام اور گلمرگ کے بعد دس ول بی اندر نیو ریزورٹ فار اسکیم. اور ایکسپیکٹڈ ہے کہ سول ورک شروع ہوتے ہی مے بی اے منتھ اور اس کے 1-1.5 مہینے کے اندر اس کی ایریکشن ہو جائیں گی. اینڈ ہوپ فلی اس ونٹر میں اس اسکی لفٹ کا مزہ یہاں پہ اسکینگ کورسز شروع ہونے ایکسپیکٹڈ ہے کہ دسمبر جنوری سے شروع ہونی چاہیے. تھینک یو. دیکھیے آج ہم نے رسمی طور یہاں جو سونمرگ میں ہمارا اسکی لفٹ لگا ہے ہم نے اس کا انعقاد رسمی طور کیا. کل سے ہمارا کام یہاں پہ اسٹارٹ ہو جائے گا. یہ پروجیکٹ جو ہے یہ 2,79,00,000 کی لاگت سے ہم یہاں پہ لگا رہے ہیں. پہلا ایسا لفٹ سونمرگ میں رہے گا اور جو سکی کی فیسلٹی ہماری آج تک صرف گلمرگ اور پہلگام میں تھی, آج کے بعد وہ یہاں پہ سونمرگ میں بھی اسٹارٹ ہو جائے گی. ہمیں پوری امید ہے کہ یہ لفٹ جو ہے یہ تقریباً آپریشنل جو ہے اسی ونٹر میں ہوگا اور جو بھی سینٹرل کشمیر یا اسپیسیفکلی گاندربل ڈسٹرکٹ کے لوگوں کو یہاں پہ فائدہ ملے گا. ان کے بچے یہاں آ سکتے ہیں اور یہاں پہ اسکی سیکھ سکتے ہیں. اور آپ کی انفارمیشن کے لیے اور لوگوں کی انفارمیشن کے لیے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ لفٹ جو ہے یہ ایک لمبا لفٹ ہے, 260 میٹر اس کی اسپین ہے لینگتھ, اور اس میں دونوں کورسز فاؤنڈیشن ایز ویل ایز انٹرمیڈیٹ اور جو مجھے بتایا گیا ہے کوئی مطلب ایڈوانس کورس یہاں پہ بچے جو ہیں وہ کر سکتے ہیں. اور ناظرین آخر میں سرخیوں پر